अस्सलाम वालेकुम। मैं जी मोहम्मद नईम तुसा दे पे यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी। तो संगा चैनल को सब्सक्राइब करो। बात करें पे आज दी वीडियो शुरू। संगा टाइम थी कि जनाब 8:43 निकले वदे काम ते माशाल्लाह जुम्मतुल मुबारक है जनाब। आज राइटा संगा से एक्टिव वदे 16 कल 18 राइटा की माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का रोज़ी भी ठीक बन गई है, गर्मी भी ठीक ठाक है कल ते माशाल्लाह रोज़ी भी ठीक बन गई अल्हम्दुलिल्लाह पाक। जितना तो पता मेहनत करो अल्लाह पाक उनका फल लेंदे अल्हम्दुलिल्लाह। ते कल 18 राइटा आज सवेरे पहले 18 राइटा लाया हैं संगत ते बस 16 राइटा करके दिन के मैं जुम्मतुल मुबारक चलो जुम्मा भी पढ़सूँ ते बस अल्लाह खैर करे 16 राइटा पूरे करे सूँ बस सारा हाल हवाल ले सूँ इंशाल्लाह संगत को 8:45 थी गई तो जनाब गर्मी होने ना शुरू थी गई जिस शदीद ते अल्लाह खैर करे सी इंशाल्लाह। ना रासो संगत वीडियो पूरी देख सो सारे दोस्तों का शुक्रिया जनाब जज़ाक अल्लाह जड़े जड़े मुहब्बत वंडन जड़ा जिथों जिथों वीडियो दे पे हो जनाब सारे का शुक्रिया जज़ाक अल्लाह ते अल्लाह खैर करे सी इंशाल्लाह। ना रासो वीडियो पूरी देख सो जनाब सारा हाल हवाल ले सो इंशाल्लाह जी। तो संगा टाइम थी कि जनाब 11:23 अल्हम्दुलिल्लाह संगा 6 राइटा कर गए दिन ते बकाया 10 राइटा रह गए अल्लाह खैर करे ते अल्लाह खैर करे तो 1 राइटा करे सो इंशाल्लाह बाद जुम्मे वास्ते घर लगे वैसो जनाब। अगर दूर वादे सो तो जुम्मा उठाई पढ़ गए सो देख सो अगर दूर वादे सो तो जुम्मा उठाई पढ़ गए सो जुम्मे तो बाद घर वैसो नहीं तो 1:30 बजे अपनी मस्जिद नमाज थी जुम्मे की कोशिश करे सूँ 1 बजे तो पहले पहले पहुँच वजो ताकि जुम्मा पढ़ के न बंदा ते सलमान साहब मोहम्मद सलमान साहब आदे नईम भाई तुम्हारी हिम्मत को सलाम है जनाब। इतनी गर्मी है 16 राइटा भेजन परसों वाले 16 राइटा की कल 18 राइटा की माशाल्लाह जी भेजन गर्मी काफ़ी शदीद है तो पता है मेहरान है तो वैसे ही जनाब स्टेयरिंग भी गर्म तो छत भी गर्म तो जनाब फुल गर्म थी वेंदी गड्डी ना तो मैं उस टाइम घर में ना जिस टाइम लोग ना राइटा कैंसिल करना शुरू कर रहे हैं क्योंकि जिस टाइम राइड कराओ ना बात पता नहीं होता है कल्टस को वैसी मेहरान को वैसी या आल्टो को वैसी तो वो जिस टाइम दे दें जनाब अगू गड्डी जनाब मेहरान है तो वह तो कोशिश करें कैंसिल कर रहे जिस टाइम लिखे राइटा ज़्यादा कैंसिल थी वह तो उस टाइम घर चला वञे वह शामी असर तो बाद करें मगरब की नमाज पढ़ के वत निकलेंदे वत 10 बजे तक जिस टाइम राइटा पूरा थी वञे वत घर वञे तो सलमान भाई थोड़ा मेहरबानी शुक्रिया जज़ाक अल्लाह। मेहनत करेंदे वधे इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे सी मेहनत करेंदे रहसूँ तो सारे हाल हवाल लेंदे रहसूँ। तो वो मेरे को दोस्त आते यार तू क्या वीडियो बने नहीं दसी रखदा भाई इतना टाइम तो ये वो मैं यार तुहाडी फील्ड नहीं ना जेड़े बंदे दी फील्ड है उन्होंने को समझ भी आती है तो फायदा भी थींदे। मुजम्मल भाई माशाल्लाह गड्डी चलाते पे अल्लाह पाक उन्होंने रोज़े बरकत पावे वो भी मेरी वीडियो देख के आदन सारा कोई थोड़े तो सीखे मेहरबानी सारे दी जनाब जज़ाक अल्लाह जी। तो संगा टाइम थी कि जनाब 2:09 अल्हम्दुलिल्लाह संगा जुम्मा नमाज पढ़ गई थी माशाल्लाह ते संगत 8 राइटा की जैंगो ते खड़े आसे OPF सोसाइटी और जुम्मे का टाइम थी गया उतों बाद एक इंड्राइव तो सवारी चाहें 670 रुपये वो इतने सवारी ला के जनाब बट चौक तो लाइए नाल ही मस्जिद नमाज पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह। तो हूँ आखने संगत गैस पवावन गड्डी गैस पी खड़ी है जनाब ये गैस वाली दुकान है जनाब अल्लाह खैर करे गैस पवा के तो मिलते हैं घर लस्सी पीसूँ जनाब दही घी वैसूँ जनाब तो लस्सी इस टाइम मज़ा करें दी जनाब। अल्लाह खैर करे मलिक फ़हीम फ़ोन की पे मेरे वास्ते जी हिंदवाना की हमें हिंदवाना भी घिंदे उनके वास्ते तो दही भी गिनने अल्लाह खैर करे तो बाद शाम को निकलसूँ संगत पिछले टाइम 8 राइटा रह गए 16 लाया अन्न 8 कार के दिन 8 राइटा आने इंशाल्लाह 8 राइटा पूरा करेसूँ सारा हाल हवाल लेसूँ 8 राइटा संगत राने अल्लाह खैर करे 8 राइटा कर रहा से 8 राइटा राने वाले तो इंशाल्लाह 8 राइटा पूरा करेसूँ सारा हाल हवाल लेसूँ। लेट थी गए ज़रा 5 बजे निकलना है बस लाइट में चली गई नींदर ना दी पी बस उत्ते लेट हैं तो अल्लाह खैर करे सी नार रस संगत इंशाल्लाह सारा हाल हवाल लेसूँ जी। तो संगत एक दोस्त का कमेंट है उबैद भाई का वो कह रहा है कि प्रो लेवल का क्या मतलब होता है भाईजान। प्रो लेवल जो है ना इसके ऊपर ही जो कंपनी है ना वो राइड देती है उसमें ज़्यादा राइड मिलती है ना प्रो लेवल मतलब आप राइडें कैंसिल करते जाएंगे तो प्रो लेवल कम होता जाएगा
تو اگر رائٹیں آپ زیادہ ایکسیپٹ کریں گے تو پرو لیول بڑھ جائے گا. تو کمپنی کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے نا رائٹیں اسکپ نہیں کرتا, یہ زیادہ رائٹیں لیتا ہے. تو اس لیے اگر کمپنی والے جو ہے نا اس کو رائٹ زیادہ دیتے ہیں. کافی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں جس کا مطلب آپ رائٹ کبھی کروائیں ینگو پہ تو پاس والی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں, لیکن جو ہے نا ہماری رائٹ دور والی گاڑی کے پاس چلی جاتی ہے. یہی دیکھتے ہیں کہ پاس والی گاڑی پہ رائٹ کیوں نہیں جا رہی. اس میں دو مسئلے ہوتے ہیں. ایک تو انہوں نے ایریا سلیکٹ کیا ہوتا ہے, جس ایریے کے ہم رائٹ کرا رہے ہیں وہ ایریا اس میں نہیں ہوتا, اس لیے وہ گاڑی سکپ ہو جاتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پرو لیول کا مسئلہ ہوتا ہے. اگر جس کا پرو لیول زیادہ اچھا ہوگا اس کو رائٹ زیادہ جائے گی. جتنی بھی گاڑیاں کھڑی ہیں جس کا مطلب مہران بھی ہے, آلٹو کھڑی ہے, ویگن آر کھڑی ہے, ہونڈا سٹی کھڑی ہے, کوئی بھی گاڑی کھڑی ہے, اگر مہران والے کا پرو لیول اچھا ہے تو جناب رائٹ اس کو مہران کو جائے گی. تو آگے سواری کی مرضی ہے, کینسل کر دے یا آ جائے. تو جی تو سنگا ٹائم تھی کہ جناب 8:52 سنگت آئے وہ دیں ایل ڈی والی سائڈ تے جناب اتنے سواری چاک وہدے پیا سے رستے. مہران کو ایک یہ بھی مسئلہ ہے, اگے تو تقریباً 2 سال تھی کہ ایک واری گیئر پھنسیا ہی میرا, تو آج بعد جناب چوتھا گیئر پھنس گئے. گاڑی موڑا لگا تو چوتھے گیئر ہے, یہ بریک مار کے مطلب گیئر چینج کرن لگا اور چوتھا گیئر نکلیا ہی نہیں. آخر سواری کو تھیں لا چھوڑے سنگت, تو مستری تو فون کیتے وہاں گھیرنا جناب. ہوں واپسی بہندے پہ جناب چوتھے گیئر چ. اللہ خیر کرے, میں کہ سنگتے کو سارا حال حوال دوں. یہ بات گھاٹے واتے ہوندے رہن, تو اللہ خیر کرے. اور ہوں پہ مستری انتظار بیٹھے ہوتے جلدی آ وہنے ہوا تو سارا حال حوال دینے. اللہ خیر کرے. جی تو سنگت ٹائم تھی کہ جناب پورے 11 دا جناب سنگت الحمدللہ پورے رائٹاں کر کے دیں جناب. سنگت چوتھے گیئر گھنا ایسے مستری صاحب کو گڈی. پہلے تو مستری صاحب ڈرا دیتے بھی یہ گیئر بکس کھل سی, اور دوبارہ تلو پلیٹ کھولی نے پہلی دکار. تقریباً 2 سال تھی کہ سنگت گڈی کی دکھوں, تو 2 سال بلکہ کہانی تھے 2 سال 7ویں مہینے تھی سر, تو تقریباً 2 سال 2-3 مہینے گھاٹ تھے. اگے بھی ایک بار گیئر میں پھنس گیا, چوتھا گیئر میں پھنسا. اصل چوتھے گیئر بریک لاؤ نا, یہ ایک دم بریک ماری میں تے وت گیئر کڈے میں گیئر نہیں نکلیا. ریڑھ دی ودی ہوا گڈی وت کاٹ گنو تو وت شاید نکل ویندا سی. دوجے واری میں تھے, اگے بھی ایک واری میں تھے, تو ہوں دوجے واری میں تھے. بہت گھنا ایسے مستری کو مہربانی جناب کر دیتے سی. 1000 روپے مزدوری منگی سی, میں مہربانی کرو 500 روپے دیتی ہے مزدوری. تو اللہ خیر کرے رائٹاں پورا کیتے ہیں جناب. رائٹاں پورا کر کے 11 بج گئے, ہوں گھر آ گئے. ہوں جلدی جناب تو سکرین تے لکھے نے, تو گڈی بھی دے دیں کتنا کلومیٹر چلی ہے, سارا نظام لکھے نے. تو سنگت چیک کرو, سویرے 47,219 آئی, ہوں جناب 47,352, 133 کلومیٹر آج گڈی چلی ہے جناب. جی تو سنگت آ گئے جناب سکرین تے. سنگت گڈی چلی ہے 133 کلومیٹر. 133 تقسیم جناب 6 کلو 65 گرام ضرب 400 تو جی 2793 روپے کا سنگت گیا سے. 2793 2800 روپے کا لاؤ, 2800 روپے کا سنگت اج ایک رائڈ لائی ہے ان ڈرائیو تے 9.8 کلومیٹر سفر ہے. 669 روپے کی 670 روپے کی مطلب رائڈ ہے. 82 روپے کمیشن کٹے نے, 586 روپے دیتے ہیں جناب. 586 جمع سنگت 16 رائڈ سلیکٹ کیتے ہیں, تو 16 رائڈ کمپلیٹ کیتے ہیں. تو بڑا مشکل ہے, تو بہرحال ٹھیک ہے نا الحمدللہ. 4829 روپے سنگت کام کی, کمیشن کاٹ کے 4163 روپے جمع 4163 جمع 2100 روپے بونس. یہ سنگت کم ہے, 2800 روپے گیا گیا. یہ سنگت کم ہے جناب, یہ بچت ہے آج دی الحمدللہ. سنگت 500 روپے مائنس کر چھوڑو, یہ جناب 3500 3550 روپے تک کم کیتے سن الحمدللہ. 3500 روپے بچت ہے الحمدللہ. کمیشن کاٹ کے گیس پہ آ کے